Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय पार्ट 35. अच्छी आदत इख्तियार करने का मनफी पहलू. आदत महारत की बुनियाद डालती हैं. शतरंज में मोहरों की बुनियादी चालें खुदकार होने के बाद ही शातिर खेल के अगले लेवल पर फोकस कर सकता है. मालूमात के हर हिस्से के याददाश्त पर नक्श होने के बाद जहन में इतनी जगह खाली होती है कि ज़्यादा गहरी सोच विचार की जा सके. ये कुल्लिया किसी भी काम पर सादिक आता है. जब सादा हरकत पर आप इतने रवां हो जाते हैं कि इन्हें सोचे बगैर अंजाम दे सकें तो फिर ज़्यादा बारीक जुजियात पर तवज्जो देने की गुंजाइश पैदा हो जाती है. इस एतबार से किसी भी काम में महारत हासिल करने की कोशिश में आदत का किरदार रीढ़ की हड्डी का सा होता है. ताहम आदत के फ़वाइद हासिल करने की कीमत भी चुकाना पड़ती है. इब्तदा में हर मरतबा की दोहराई रवानी, रफ्तार और महारत पैदा करती है, लेकिन जब आदत खुदकार हो जाती है तो आप फीडबैक के मामले में ज़्यादा हसास नहीं रहते. आप सोचे समझे दोहराते चले जाने की आदत अपना लेते हैं. गलतियों को नज़रअंदाज करना आसान हो जाता है. जब आप खुदकार अंदाज में कोई काम खातिर ख्वाह हद तक अच्छे तरीके से अंजाम दे सकें तो आप इसे बेहतर बनाने पर गौर व फिक्र करना छोड़ देते हैं. आदत का मुस्बत पहलू ये है कि हम बग़ैर सोचे काम अंजाम दे सकते हैं. आदत का मनफी पहलू ये है कि आप एक ख़ास तर्ज अमल के आदी हो जाते हैं और छोटी छोटी गलतियों पर तवज्जो देना छोड़ देते हैं. आप फ़र्ज़ कर लेते हैं कि चूंकि आपको तजर्बा हासिल हो रहा है इसलिए आप बेहतर होते जा रहे हैं. हकीकत में आप महज अपनी मौजूदा आदत को तक़वियत पहुँचा रहे होते हैं, इन्हें बेहतर बना रहे होते हैं. सच यह है कि एक तहकीक से मालूम हुआ है कि जब किसी हुनर में महारत हासिल हो जाती है तो वक्त के साथ साथ कारकर्दगी अमूमन थोड़ी बहुत गिरावट का शिकार हो जाती है. अमूमी हालात में कारकर्दगी में ये छोटी सी गिरावट तशवीश का बायस नहीं होती. आप कितने अच्छे तरीके से अपने दांत साफ़ करते हैं या अपने जूतों के तस्मे बांधते हैं या सुबह की चाय बनाते हैं, इसमें मुसलसल बेहतरी लाने के लिए आपको किसी सिस्टम की ज़रूरत नहीं होती. ऐसी आदत अगर खातिर ख्वाह हद तक अच्छे नताइज देती हैं तो आप मुतमईन रहते हैं. छोटे छोटे फ़ैसलों पर आप जितनी कम तवानाई खर्च करते हैं, अहम कामों के लिए इतनी ही ज़्यादा तवानाई दस्तयाब रहती है. ताहम अगर आप अपनी सलाहियतों से भरपूर फ़ायदा उठाने और कारकर्दगी का आला तरीन मयार हासिल करने के ख्वाहां हो तो आपके तर्ज अमल में कुछ ज़्यादा तनूह होना चाहिए. बग़ैर सोचे समझे एक ही काम करते चले जाने से आप गैर मामूली महारत हासिल करने के दावेदार नहीं हो सकते. आदत ज़रूरी हैं, लेकिन महारत हासिल करने के लिए इनका होना काफ़ी नहीं. जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है वो है खुदकार आदत और सोची समझी मश्क. आदत प्लस सोची समझी मश्क इक्वल्स टू महारत. अजीम बनना हो तो चंद कामों को खुदकार बनाना पड़ता है. उल्टे हाथ से गेंद बास्केट में डालने की महारत हासिल करने से पहले बास्केटबॉल के खिलाड़ियों को सोचे समझे बगैर गेंद ड्रिबल करने यानी इसे इधर उधर छोटे छोटे टप्पे दिलाने में महारत हासिल करना पड़ती है. सर्जन्स को पहला कट लगाने की मश्क इतनी बार करना पड़ती है कि वो आंखें बंद करके भी इसे अंजाम दे सकते हैं. इस तरह इन्हें सर्जरी के दौरान सैकड़ों तरह की मुख्तलिफ सूरत हालात पर तवज्जो मरकूज़ करने की गुंजाइश मिल जाती है. लेकिन एक आदत को रवां कर लेने के बाद आपको काम के मेहनत तलब हिस्से की तरफ वापस आना पड़ता है और अगली आदत की तश्कील का अमल शुरू करना पड़ता है. महारत का मतलब यह है कि आप कामयाबी के एक छोटे से हिस्से पर फोकस करें, इसे इतनी बार दोहराएं कि ये आपकी खुदकार मामूल का हिस्सा बन जाए और फिर इस नई आदत की मदद से महारत के अगले लेवल की तरफ पेशकदमी करें. पुराने काम को दूसरी मरतबा करना आसान होता है, लेकिन बहैसियत मजमूई आसानी हासिल नहीं होती, क्योंकि अब आप अगले चैलेंज पर तवानाई और वक्त सर्फ कर रहे होते हैं. हर आदत परफॉर्मेंस के अगले लेवल की तरफ जाने वाली राह खोल देती है. ये एक गैर मुंतहिम चक्कर है. हर आदत परफॉर्मेंस के अगले लेवल की तरफ जाने वाली राह खोल देती है. अगरचे आदत में बड़ी कुव्वत होती है, लेकिन आपकी ज़रूरत यह है कि वक्त गुजरने के साथ साथ अपनी कारकर्दगी पर भी नज़र रखें ताकि इसकी बेहतरी और उम्दगी का सिलसिला जारी रखे. जब आपको महसूस होने लगे कि आपने किसी हुनर में महारत हासिल कर ली है
جب کام خودکار ہونے لگے اور آپ کو اطمینان کا احساس ہونے لگے، اسی وقت آپ کو مزید ہوشیار ہو جانا چاہیے تاکہ ضرورت سے زیادہ اطمینان کے جال سے بچا جا سکے۔ حل کیا ہے؟ نظر ثانی اور جائزے کا ایک سسٹم تیار کیجیے۔ عادات پر نظر ثانی اور اصلاح کا طریقہ۔ سن 1886 میں لاس اینجلس میں ایک ٹیم تاریخ کی باصلاحیت ٹیموں میں سے ایک تھی، مگر اس ٹیم کو اس حوالے سے یاد رکھا نہیں جاتا۔ اس ٹیم نے 1985 سے 86 تک کے سیزن کا آغاز 29-5 کے حیران کن ریکارڈ سے کیا۔ ماہرین کہہ رہے تھے کہ غالباً یہ باسکٹ بال کی ہسٹری کی بہترین ٹیم ہے۔ سیزن کے بعد ہیڈ کوچ پیٹ رائلی نے کہا، حیرت انگیز طور پر 1986 کے پلے آف میچوں میں لیکرز کی ٹیم لڑکھڑا گئی اور ویسٹرن کانفرنس کے فائنل میں شکست کے بعد اس کا سیزن ختم ہو گیا۔ باسکٹ بال کی تاریخ کی بہترین ٹیم NBA کی چیمپئن شپ بھی نہ کھیل سکی۔ اس جھٹکے کے بعد رائلی یہ سن کر تنگ آ چکا تھا کہ اس کی ٹیم کے کھلاڑیوں میں کتنا ٹیلنٹ ہے اور اس ٹیم سے کتنی امیدیں وابستہ ہیں۔ وہ لمحاتی غیر معمولی کھیل کے بعد کارکردگی میں بتدریج زوال نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ لیکرز ہر میچ میں اپنی بہترین صلاحیتوں کا مظاہرہ کریں۔ سن 1986 کے موسم گرما میں اس نے اس حوالے سے ایک پلان تیار کیا، ایک ایسا سسٹم جسے اس نے کیریئر کی بہترین کوشش، کیریئرز بیسٹ ایفرٹ کا پروگرام یا CBE کا نام دیا۔ اس کی وضاحت کرتے ہوئے رائلی نے کہا، جب کھلاڑی پہلی بار لیکرز میں شامل ہوتے ہیں تو ہم ہائی اسکول سے اب تک ان کے باسکٹ بال کے اعداد و شمار کا جائزہ لیتے ہیں۔ اس عمل کو میں ان کا نمبر حاصل کرنا کا نام دیتا ہوں۔ ہم کھلاڑی کی اہلیت کا درست پیمانہ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر اسے اپنی ٹیم کے پلان میں اس خیال کے تحت شامل کرتے ہیں کہ وہ اپنی اوسط کارکردگی برقرار رکھے گا اور پھر اس میں بہتری لائے گا۔ کھلاڑی کی کارکردگی کی اوسط کا تعین کرنے کے بعد رائلی نے ایک کلیدی مرحلہ شامل کیا۔ اس نے ہر کھلاڑی سے کہا کہ پورے سیزن کے دوران اپنی کارکردگی میں کم از کم 1% کی بہتری لائے۔ اگر وہ کامیاب ہوتے ہیں تو یہ CBE یعنی کیریئر کی بہترین کوشش ہوگی۔ برطانوی سائیکلنگ ٹیم کی طرح جس پر ہم نے پہلے باب میں بات کی تھی، لیکرز ہر روز تھوڑی سی بہتری لا کر کارکردگی کا اعلیٰ ترین معیار حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ رائلی نے اس نقطے پر زور دیا کہ CBE کا تعلق محض پوائنٹس یا اعداد و شمار سے نہیں ہے، بلکہ روحانی اور ذہنی اور جسمانی طور پر اپنی بہترین کوشش کرنے سے ہے۔ کھلاڑیوں کو کریڈٹ ملتا تھا جب وہ مخالف کھلاڑی کو یہ جانتے ہوئے خود سے ٹکرانے دیتے تھے کہ اس کے خلاف فاؤل دیا جائے گا۔ لوز بالز کو پکڑنے کے لیے چھلانگ لگانے پر، ری باؤنڈز کے پیچھے جانے پر، خواہ ان کے آپ کے ہاتھ میں آنے کا امکان ہو یا نہ ہو، اس وقت اپنے ساتھی کی مدد کو آنے پر جب اس کے زیر نگرانی مخالف کھلاڑی اسے ڈاج دے جائے، اور ایسے دیگر کاموں کے لیے جن پر داد نہیں ملتی۔ مثال کے طور پر فرض کرتے ہیں کہ اس وقت کے لیکرز کے سٹار کھلاڑی میجک جانسن نے ایک میچ کے دوران 11 پوائنٹ سکور کیے ہیں، 8 ری باؤنڈ پکڑے ہیں، 12 پوائنٹ سکور کرنے میں مدد دی ہے، 2 مرتبہ مخالف کھلاڑی سے گیند چھینی ہے اور 5 مرتبہ خود گیند سے محروم ہوا ہے۔ اسے لوز بال کے لیے چھلانگ لگانے کے بے داد کام کے لیے بھی کریڈٹ +1 ملے گا۔ آخر میں یہ کہ اس خیالی میچ میں وہ مجموعی طور پر 33 منٹ کھیلا۔ مثبت اعداد 11، 8، 12، 2 جمع 1 جمع کیے جائیں تو حاصل جمع 34 ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم 5 مرتبہ گیند کھونے کے پوائنٹ اس سے منفی کرتے ہیں، 34 - 5 تو باقی 29 رہ جاتا ہے۔ آخر میں ہم 29 کو کھیل کے 33 منٹ سے تقسیم کرتے ہیں، 29 تقسیم 33 برابر ہے 0.879 کے۔ یہاں میجک کا CBO نمبر 876 ہوگا۔ کھلاڑی کے تمام میچوں کے ایسے نمبرز جمع کر کے ان کا اوسط CBE نمبر نکالا جائے گا اور پھر کھلاڑی سے کہا جائے گا کہ سیزن کے دوران اس نمبر میں 1% کی بہتری لائے۔ رائلی نے ہر کھلاڑی کے موجودہ CBE کا موازنہ نہ صرف اس کے پرانے میچوں بلکہ اس وقت لیگ میں شامل دیگر کھلاڑیوں کے نمبروں سے بھی کیا۔ رائلی کے الفاظ میں، ہم ٹیم کے کھلاڑیوں کو ان کے مخالف کھلاڑیوں کے ساتھ رکھتے ہیں جو اسی پوزیشن پر کھیلتے ہیں اور جنہیں ٹیم میں ایسا ہی رول دیا گیا ہے۔ ادب سرائے